अस्सलाम वालेकुम। अडोबी फ़ोटोशॉप में कुरान की कोई आयत आप किसी रेफरेंस के तौर पे पेश करना चाहते हैं या कोई भी अरेबिक आप लिखना चाहते हैं तो वहाँ पर आप डायरेक्ट नहीं लिख सकते क्योंकि अडोबी फ़ोटोशॉप में कुछ फ़ॉन्ट्स वो सपोर्ट नहीं करता। आप उर्दू भी लिख सकते हैं लेकिन वो उर्दू उस तरह से नहीं होती, उसके लिए भी आपको स्पेसिफ़िक फ़ॉन्ट्स की ज़रूरत पड़ती है। उसका सबसे बेहतर हल ये है कि आप उसको एज ए PNG फाइल अपनी पुरानी आयत को लिख के आप उसको लेके जाएं वहाँ पर और इजीली आप उसको अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कीजिए। अब वो कैसे करेंगे तो आइए उस हवाले से सीखते हैं। उसके लिए आपके लैपटॉप में अल मुशफ़ फ़ॉन्ट जो कि कुरान के लिए इस्तेमाल किया जाता है ज़्यादातर, तो वो आप इंस्टॉल कीजिए। दूसरी बात कि कुरान की आयत कहाँ से हम लेंगे और उसको कैसे हम लिखने की बजाय डायरेक्ट कॉपी पेस्ट करेंगे, तो वो कैसे करेंगे इस हवाले से मैंने वीडियो बनाई हुई है। ऊपर आपको आई बटन में वो वीडियो मिल जाएगी और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दे दूंगी उस स्पेसिफिक वीडियो का कि कैसे आप उर्दू और कुरान की कोई आयत को अपने प्रोजेक्ट में कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, भले वो अडोबी फ़ोटोशॉप हो, पावर पॉइंट हो, MS वर्ड हो या फिल्मोरा हो या किसी वीडियो एडिटिंग में आप उसको लेके जाना चाहते हैं तो आप उसको लेके जा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। इस टाइम मैं जो काम कर रही हूँ वो कर रही हूँ पावर पॉइंट से अडोबी फ़ोटोशॉप में लेके जाना अरेबिक टेक्स्ट को, क्योंकि कुछ फॉन्ट्स ऐसे होते हैं जो कि अडोबी फ़ोटोशॉप उसको सपोर्ट नहीं करता। तो उसके लिए मैं पावर पॉइंट को ओपन कर रही हूँ और मैं पिछले ही प्रोजेक्ट्स को इस्तेमाल करूँगी। यहाँ पर मेरे पास ये अरेबिक की एक आयत लिखी हुई है। अब देखिए यहाँ पर ये अरेबिक आयत के साथ यहाँ पर आप फ़ौरन देखिए अल मुशफ़ लिखा हुआ है फ़ॉन्ट। अब ये मैंने आयत यहाँ पर उठाई और इसको आप कैसे अपने प्रोजेक्ट में लेके जा सकते हैं। अडोबी फ़ोटोशॉप की किसी पोस्ट में आपने लिखना है या आप वहाँ पे पेस्ट करना चाहती हैं तो कैसे करेंगे। मैं अडोबी फ़ोटोशॉप को भी साथ ओपन कर लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको मैं फ़ॉन्ट्स भी दिखा सकती हूँ कि जब यहाँ पर मैं सर्च करती हूँ अल, तो ये सर्च मुझे नहीं करेगा क्योंकि कुछ फ़ॉन्ट्स यहाँ पर सपोर्ट नहीं करते। तो उसका बेहतर हल ये होता है कि आप पावर पॉइंट पे या वर्ड में आप कुरानी आयत को कॉपी पेस्ट कीजिए। उसके बाद ये जो बॉर्डर आपको नज़र आ रहा है आप इन पर राइट क्लिक कीजिए। अब देखिए राइट क्लिक करने के बाद आपको ये ऑप्शन आ गया, इसको नहीं चूज़ करना, आप इसी पे आए, दोबारा राइट क्लिक कीजिए और सेव एज पिक्चर। अब यहाँ पर हमने पिछली वीडियो में जैसे कि आपने देखा था हमने JPEG को सिलेक्ट किया था, लेकिन जब आप ट्रांसपेरेंट कोई चीज़ लेके जाते हैं अपने प्रोजेक्ट्स में तो वो आपको फाइल PNG चाहिए होती है। अब यहाँ पे फाइल नेम मैं कुरानी आयत, ये जो भी आयत का रेफरेंस है आप वो लिखिए, ठीक है, सूरत नाम या जो भी, और उसके बाद सेव एज टाइप PNG पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स फॉर्मेट, इस फॉर्मेट में आप इसको सेव कीजिए। ये अडोबी फ़ोटोशॉप की विंडो ओपन है, आपने कंट्रोल N से ओपन कीजिए और यहाँ पर आपको जो पिक्सल चाहिए वो 1248 बाई 1248 चाहिए जो कि फेसबुक के लिए स्पेसिफिक होते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये आ गया और इसके बाद मैं कोई बैकग्राउंड चूज़ कर लेती हूँ। फॉर एग्जांपल मैं ये ड्रैग एंड ड्रॉप कर रही हूँ यहाँ पर, तो देखिए ये बैकग्राउंड आ गया। अब इसको शिफ्ट और आल्ट की मदद से जब आप स्ट्रेच करेंगे तो ये इक्वली स्ट्रेच होगा। इसके बाद इस चेक को आप क्लिक कीजिए और ये जो आपकी फाइल थी जो कि आपने सेव की थी कुरानी आयत के नाम से, अब इस फाइल को आप ड्रैग कीजिए और यहाँ पे आके पेस्ट कर दीजिए। तो देखिए ये फाइल आपके पास यहाँ पर आ चुकी है एक्यूरेट अरेबिक की सूरत में। अब आप यहाँ पे उर्दू लिखना चाहते हैं, आप इस T के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए या जस्ट कीबोर्ड से T को प्रेस कीजिए और उसके बाद यहाँ से एक बॉक्स बनाइए और यहाँ पर आप शिफ्ट और आल्ट की मदद से अपना जो कीबोर्ड है वो चेंज करके उर्दू पे लेके आए और मैं यहाँ पे लिखना चाह रही हूँ, मैं इसका कलर चेंज कर रही हूँ ब्लैक के साथ, कुरानी आयत, ठीक है। ये लिखने के बाद आप कंट्रोल A कीजिए, इसका साइज़ यहाँ से भी बढ़ा सकते हैं, ये देखिए माउस का एरो चेंज हो चुका है, या आप यहाँ से इसका फॉन्ट साइज चेंज कर दीजिए। 60 मैं इस टाइम कर लेती हूँ, या इससे भी ज़्यादा मुझे चाहिए तो मैं इसको लेफ़्ट या राइट पे स्क्रॉल करूँगी तो वो उसका साइज़ या इंक्रीज़ करेगा या डिक्रीज़ करेगा। अब ये देखें ये साइज़ मैं राइट करने पर राइट साइड पे लेके जा रही हूँ माउस को तो ये साइज़ इसका इंक्रीज़ कर रहा है, ठीक है। ये देखें ये कुरानी आयत लिखी है।
اب آپ اس کو جمیل نوری نستعلیق پہ لے کے جائیں. دیکھیں اس ٹائم جو فونٹ ہمارے پاس سلیکٹ ہے وہ اڈوب عربک میں ہے. تو آپ اس کو مختلف فونٹس میں کر سکتے ہیں. جس طرح سے یہ ہے تو آپ اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں. کنٹرول ٹی پریس کیجئے اور شفٹ اور آلٹ کی مدد سے آپ اس کو سائز ڈیکریز کر دیجئے تاکہ یہ فٹ آ جائے یہاں پر. اب یہ جو آیت لکھی ہے آپ نے یہ یہاں پہ پیسٹ کر دیجئے. اس کے بعد ٹی پہ ہی جائیے اور یہاں پر آپ اردو لکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کا اردو ترجمہ بھی لکھ سکتے ہیں. میں یہاں سے ہی اس کو کنٹرول آل اور کنٹرول سی کر رہی ہوں اور اڈوب فوٹو شاپ میں آ کے میں اس کو پیسٹ کر رہی ہوں. یہ سائز کافی زیادہ ہے اس لیے وہ آپس میں لفظ مل چکے ہیں. اور میں اس کا جو فونٹ ہے وہ جمیل نوری نستعلیق کر دیتی ہوں. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں اس کا سائز مزید چھوٹا کر رہی ہوں. دیکھیں اس طرح سے. اور یہاں سے یہ جو ایرو تھا اس سے میں مزید اس سے بڑا کر رہی ہوں تاکہ یہ بالکل صحیح سے لکھا ہوا آئے. اب یہ دیکھیں یہ لفظ آپس میں کچھ مکس ہو رہے ہیں. اب آپ نے یہاں پر اے کے بٹن کو سلیکٹ کرنا ہے اور یہاں سے یہ جو آپ کی دو لائنوں کے درمیان سپیس کم ہے اس کو آپ زیادہ کیجئے. یہ دیکھیں اس طرح سے. اچھا ایک چیز کا ہمیشہ یہ خیال کیجیے گا کہ جب بھی آپ کوئی چیز لکھیں تو اس ٹائم پہ آپ کا جو ہے یہ دیکھیں گیپ اب اس میں زیادہ آ رہا ہے اس میں کم آ رہا ہے. تو یہ اور کچھ ورڈز آپ کے جس طرح سے ایک ہی سنٹینس کا ورڈ ہوتا ہے فار ایگزامپل تیز ہوا. اب اس میں لکھا ہوا ہے تیز ہوا تو تیز ہوا ایک کمبینیشن ورڈ ہے. تو آپ اس تیز ہوا کو اکٹھے ہی لے کے آئیں. کوشش کیجیے تاکہ وہ برا نہ لگے. اس کے بعد آپ یہی گمراہی والے ورڈ کو نیچے لے کے آئیں. تو اس طرح سے آپ اپنی سیٹنگز کر سکتے ہیں اور یہاں پر اس کو خوبصورت انداز میں پیش کر سکتے ہیں. اس کے کلر بھی چینج کر سکتے ہیں. اب جیسا کہ اپنے پالنے والے میں اس کو ہی چیک کرتی ہوں اور اس کو میں کلر دے دیتی ہوں ریڈ. سیم جو ہم نے پاور پوائنٹ پہ کیا تھا. اور آندھی والے دن اس کو بھی میں کلر ڈیفرنٹ کر سکتی ہوں. میں بلو کرنا چاہ رہی ہوں تو یہ دیکھیں میں بلو بھی کر رہی ہوں. تو اس پہ آپ مختلف قسم کے کام کر سکتے ہیں. جب آپ انیشیل سٹیج پہ ہوتے ہیں تو تب آپ کو پریکٹس کے لیے پاور پوائنٹ پر ہی سوئچ کرنا ہوگا تاکہ آپ وہاں پر پوسٹ بنا سکیں. کیونکہ یہاں پر دیکھیں آپ کو اس پوسٹ اور اس پوسٹ پہ تھوڑا سا فرق ہے. تو یہ پوسٹ ہم نے بنا لی. اس کو چیک پہ کلک کیجئے اور یہاں پہ آپ فائل میں جا کے اس کو سیو پہ کلک کیجئے. سیم وہی آپشن ہوتا ہے سیو کا کنٹرول ایس. اور یہاں پر آپ نے اس کو جو فائل نیم ہے آپ وہ دیجئے. اچھا یہاں پر دو چیزیں ہوتی ہیں جس طرح سے پاور پوائنٹ پہ. ایک تو پاور پوائنٹ کی فائل سیو ہوتی ہے. دوسری اس کو آپ JPEG فارمیٹ میں چینج کرتے ہیں پکچر فارمیٹ میں. یہاں پر بھی سیم PST فائل میں چینج ہوگی. اس کے بعد آپ اس کو سیو ایز کیجئے JPEG فارمیٹ میں. تو میں یہ قرآنی آیات کے نام سے سیو کر رہی ہوں اور یہ ڈیسک ٹاپ پہ ہی سیو ہے. سیو پہ کلک کیجئے اور دیکھیں فائل فارمیٹ ہے PST. سیو. اب میں اس کو کنٹرول شفٹ اور ایس سے جب کلک کروں گی تو کنٹرول شفٹ ایس کا مطلب ہے کہ آپ اس کو سیو ایز کریں گے. سیو جسٹ سمپل سیو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اسی کے اندر رہتے ہوئے جو بھی چینجز کر رہے ہیں وہ اس کو سیو کر رہے ہیں. لیکن سیو ایز کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اس کو ڈفرینٹ فارمیٹ پہ لے کے جانا چاہ رہے ہیں. اب میں اس کو فائل نیم سیم رکھوں گی. فارمیٹ جو ہے میں اس کو رکھوں گی JPEG. تو وہ مجھ سے مزید آپشنز پوچھ رہا ہے کہ اس کا جو سائز ہے وہ لارج ہونا چاہیے اسمال سائز ہونا چاہیے. اس کو کوشش کریں ہمیشہ لارج پہ ہی رکھیں اور اوکے پہ کلک کیجئے. تو آپ کو میں دکھا بھی دیتی ہوں کہ یہ کہاں پر پکچر فارمیٹ میں سیو ہو چکی ہے. تو دیکھیں یہ پکچر فارمیٹ میں اب سیو ہو چکی ہے. آپ اس کو ایزیلی کہیں پر بھی ٹرانسفر کر سکتے ہیں. اپنے پروجیکٹس میں بھی اس کو کاپی پیسٹ کر سکتے ہیں. آپ نے کسی سوشل میڈیا پہ اس کو شیئر کرنا ہے تو بھی کر سکتے ہیں. تو اس طرح سے آپ قرآنی آیت کو یا اردو کو آپ شفٹ کر سکتے ہیں PNG فائل کے ذریعے. تو اسی طریقے سے آپ PNG فائلز کو اپنے پروجیکٹ میں اڈوبی فوٹو شاپ میں لے کے جا سکتے ہیں PNG فائل کر کے تاکہ آپ کو جو بھی فائل وہ لکھی ہوئی ہو وہ ایکوریٹ عربک کے فارمیٹ میں ہونی چاہیے.
امید ہے آپ کو آج کی کلاس سمجھ آ گئی ہوگی. کوئی کمنٹس ہو تو پوچھ لیجیے گا. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.